हमारे चैनल से जुड़ने के लिए YouTube पर लिमरा एजेंसी सब्सक्राइब करें। पढ़ कर नफीस भाई, नूर भाई, बहुत खूबसूरत कलाम है। मिला है जब मुझे मौका दुरूद पढ़ कर, मिला है जब मुझे मौका दुरूद पढ़ कर, मिला है जब मुझे मौका दुरूद पढ़ कर, मिला है जब मुझे लिखा है नात मिसरा दुरूद पढ़ कर, लिखा है नात मिसरा दुरूद पढ़ कर, लिखा है नात मिसरा दुरूद पढ़ कर, लिखा है नात मिसरा दुरूद पढ़ कर। और ये भी शेर पढ़ता हूँ, मुलाजा कर लें, बहुत खूबसूरत शेर, एक बार कहते सुभान अल्लाह। उलमा किराम के दुआ लेते हुए ये शेर पढ़ता हूँ और तलबा किराम तशरीफ फरमा है। बहुत खूबसूरत शेर कि दयार पाक में जब मेरी हाजिरी होगी, दयार पाक में जब मेरी हाजिरी होगी, दयार पाक में जब सबकी हाजिरी होगी, दयार पाक में जब सबकी हाजिरी होगी, दयार पाक में जब सबकी हाजिरी होगी, दयार पाक में सबकी हाजिरी होगी, दयार पाक में जब सबकी हाजिरी होगी, नबी का चूमेंगे रोज़ा दुरूद पढ़ कर, नबी का चूमेंगे रोज़ा दुरूद पढ़ कर, नबी का चूमेंगे रोज़ा दुरूद पढ़ कर, लिखा है नात का मिसरा दुरूद पढ़ कर, लिखा है नात का मिसरा दुरूद पढ़ कर, नबी का चूमेंगे रोज़ा दुरूद पढ़ कर, लिखेंगे नात का मिसरा दुरूद पढ़ कर। और ये भी शेर पढ़ता हूँ आप हजरात के लिए, लहरा कर कहते सुभान अल्लाह। मजमे में हमारे जमालुद्दीन चचा तशरीफ फरमा है, वो आप स्टेज पे आना चाहिए, आप फिर शायर है माशाअल्लाह। कहते या रसूल अल्लाह, हाथों को लहरा कर कहते या रसूल अल्लाह। शेर पढ़ता हूँ कि हुजूर खां में आएंगे मेरा वादा है, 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 हुजूर बैठ जाइए आप हज़रात। देखिए मेंबर रसूल पर खतीब आज़म दोस्तान मौलाना मोहम्मद इब्राहिम साहब तशरीफ ला चुके हैं। आप हज़रात उनकी नूरानी तहरीर की ज़ियारत करें, शेर मुलाज़ा कर लें। कहते हैं सुभान अल्लाह कि हुजूर खां में आएंगे मेरा वादा है, हुजूर खां में आएंगे मेरा वादा है, हुजूर खां में आएंगे मेरा वादा है, हुजूर ख्वाब में हुजूर ख्वाब में आएंगे मेरा वादा है, हुजूर ख्वाब में आएंगे मेरा वादा है, हर एक रात को सो जा दुरूद पढ़ कर, हर
اور یہ شعر پڑھ رہا ہوں ان لوگوں کے لیے جو نماز نہیں پڑھتے ان کے لیے شعر پڑھ رہا ہوں. کہتے سبحان اللہ. درود پڑھ پڑھ کر ہر ایک رات کو سو جا, درود پڑھ پڑھ کر ہر ایک رات کو سو جا, درود پڑھ پڑھ کر ہر ایک رات کو سو جا, درود پڑھ پڑھ کر کہ نماز پڑھنا ہے, نماز پڑھنا ہے ہر حال میں تمہیں, لیکن نماز پڑھنا ہے ہر حال میں تمہیں, لیکن نماز پڑھنا ہے ہر حال میں تمہیں, لیکن نماز پڑھنا ہے, نماز پڑھنا ہے ہر حال میں تمہیں, لیکن نماز پڑھنا ہے ہر حال میں تمہیں, لیکن بچھاؤ اپنا, بچھاؤ اپنا مصلی درود پڑھ پڑھ کر, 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 لکھا ہے نعت کا مصرع درود پڑھ پڑھ کر, لکھا ہے نعت کا مصرع درود پڑھ پڑھ کر, لکھا ہے نعت کا مصرع درود پڑھ پڑھ کر. آخری شعر, جو لوگ اپنے ماں سے محبت کرتے ہیں انشاءاللہ یہ شعر سننے کے بعد مچل جائیں گے. کتنے لوگ اپنے ماں سے محبت کرتے ہیں؟ آپ لوگ نہیں کرتے ہیں کیا؟ آپ لوگ سبھی لوگ ہاتھوں کو لگا کر کہتے ہیں سبحان اللہ, اور تھوڑا ثبوت دیجئے کہ ہاں ہم ماں سے محبت کرتے ہیں. شعر پڑھتا ہوں. جو دودھ ماں نے پلایا, کہہ دو سبحان اللہ, چکا نہ پاؤ گے, چکا نہ پاؤ گے تم ماں کے دودھ کی قیمت, کہہ دو سبحان اللہ, چکا نہ پاؤ گے تم ماں کی دودھ کی قیمت, چکا نہ پاؤ گے تم ماں کی دودھ کی قیمت, چکا نہ پاؤ گے, چکا نہ پاؤ گے, چکا نہ پاؤ گے تم ماں کے دودھ کی قیمت, چکا نہ پاؤ گے کے دودھ کی قیمت. جو دودھ ماں نے پلایا درود پڑھ پڑھ کر, جو دودھ ماں نے پلایا درود پڑھ پڑھ کر, جو دودھ ماں نے پلایا درود پڑھ پڑھ کر, جو دودھ ماں نے پلایا درود پڑھ پڑھ کر, نبی کا چومیں گے روزہ درود پڑھ پڑھ کر, نبی کا چومیں گے روزہ درود پڑھ پڑھ کر, بچھاؤ اپنا مصلی درود پڑھ پڑھ کر, بچھاؤ اپنا مصلی درود پڑھ پڑھ کر. ایک مطلب ایک شعر منصبت اعلیٰ حضرت کے, میں اس کے بعد اپنی جگہ لے رہا ہوں. ایک بار کہہ دے سبحان اللہ, بلندی سے کہہ دے یا رسول اللہ. وہ رضا, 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 وہ رضا. ہند میں جو ہے سرکار کا معجزہ, وہ رضا, وہ رضا, وہ رضا,
रज़ा वो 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 रज़ा ख्वाजा और गौस का जो दुलारा हूँ। कहते सुभान अल्लाह, हाथ को लड़ा कर कहते या रसूल अल्लाह। ख्वाजा और गौस का जो दुलारा हुआ, ख्वाजा और गौस का जो दुलारा हुआ, जिनका तन्हा वजूद के इदारा हुआ, जिनका तन्हा वजूद के इदारा हुआ। ख्वाजा और गौस का जो दुलारा हुआ, जिनका तन्हा वजूद के इदारा हुआ, जिनके फतवों से हक आशिकारा हुआ, जिनके दम से बरली बुखारा हुआ। वो रज़ा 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 वो रज़ा। हमारे चैनल से जुड़ने के लिए YouTube पर लिम्रा एजेंसी सब्सक्राइब करें।